अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम कैसर रोंजा है और मैं आसान अल्फाज में आम लोगों को उर्दू एआई के प्लेटफॉर्म से मसनूई ज़हानत, जनरेटिव एआई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बताता हूँ। कुछ दिनों से आपने नोटिस किया होगा कि हमारे पेज पे कुछ कार्टूनिक वीडियोस आ रही हैं जिनके बारे में मैं बता रहा हूँ कि मैंने वो एआई की मदद से बनाई हैं। अब आप आई है ईद पे कुर्बान आई है ईद कुर्बान तैयार हुए हम सब अम्मी और अब्बा जान। आप अभी तक अगर मसनूई ज़हानत या एआई के बारे में नहीं जानते तो अभी भी बहुत अच्छा वक्त है कि आप इसके बारे में जानना शुरू करें। अगर आपको नहीं पता कि आप कहाँ से शुरू करें तो हमारी वेबसाइट urduai.org पर जाएं या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएं और वहां जाकर वीडियोस देखें जो बहुत बेसिक्स हैं। मैं 1 साल से ये वीडियोस बना रहा हूं। आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि एआई क्या है, मसनूई ज़हानत क्या है। आज जिन मैं 3 चीज़ों की बात कर रहा हूँ वो नए जो टूल्स आए हुए हैं, जो इसलिए बताना ज़रूरी है कि वो सब कुछ बदल रहे हैं और वो बहुत कुछ बदलने जा रहे हैं। सिंपल एग्जांपल्स ये हैं कि कुछ नए टूल्स आए हैं जो इमेज को वीडियो में बदलते हैं। पहले भी ये थे लेकिन अब जो उनकी क्वालिटी बन के आई है वो बहुत शानदार है। इमेज को वीडियो में बदलते हैं या आप कुछ टेक्स्ट लिखेंगे उसकी बुनियाद पर वो उसको वीडियो की सूरत में बदल देंगे। मैं आगे चल के आपको कुछ वीडियोस डेमोस दिखाऊंगा जिसमें एक जो टूल है वो लूमा LUMA लूमा लेब्स की तरफ से आया हुआ है, जिसमें आपने मेरी कार्टूनिक जो वीडियोस मैंने बनाई थी वो आपने देखी। उसमें हुआ क्या था कि मैंने पहले कार्टूनिक इमेजेस जनरेट की एआई की मदद से, को पायलट और उर्दू एआई का जो हमारा चैट जीपीटी का बोट है उसके जरिए। फिर उन्हीं इमेजेस को मैंने लूमा के जरिए कार्टूनिक मूवमेंट दी, उनको बदला और फिर वो जब इमेजेस मैंने कैपकट में जोड़ी तो वो एक पूरी वीडियो बन गई। और यूडियो के नाम से एक वेबसाइट है जो ऑडियो जनरेट करती है, तो वो मैंने बच्चों की राइम्स जो होती हैं वो जनरेट करके उसके साथ लिंक कर दी। पूरा प्रोसेस तो बहुत लंबा है, मैं आपको सिर्फ अभी बता रहा हूँ कि कौन से प्लेटफॉर्म यूज किए और ये क्या करने जा रही हैं। आज जो लूमा ने जो डेवलपमेंट की है और रनवे की स्पेशली जो वीडियोस आई है, आपको कुछ डेमोज मैंने अपलोड भी किए हैं, कुछ में आपको साइट पे नजर भी आ रहे होंगे। ये जो आपको क्वालिटी ऑफ वीडियोस नजर आ रही हैं ये सारी एआई जनरेटेड हैं। सही है। इसको आप एक प्रॉम्प्ट लिखते हो कि मुझे एक शॉट चाहिए जिसमें एक बंदा गंजा हो और उसके ऊपर विग गिरे, और ये वीडियो एआई जनरेटेड है। या फिर आप ये स्पीड पे कार चलने वाली वीडियो देखें, ये भी एआई जनरेटेड है। तो आप ये वीडियोस देखें और आप अंदाजा लगाएं कि अगर आप एआई को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को समझ गए तो आप किसी बलूचिस्तान के या खैबर पख्तूनख्वा के या सिंध के किसी गांव में बैठ के या पंजाब के किसी दूर दराज गांव में बैठ के, अगर आपके पास इंटरनेट, कंप्यूटर और एआई की समझ है तो आने वाले दौर की बेहतरीन इंटरनेशनल फिल्म्स आप अपने घर से बैठकर अपने मोबाइल फोन से बना सकेंगे। और अब वो जो डिस्टेंस है कि मैं यहाँ जाके ये करूंगा, मैं वहां पहुंच गया तो मैं ये करूंगा, वो खत्म हो रहा है। अब आपको सबसे ज्यादा जो जरूरी चीज है वो आपके पास, आपके दिमाग में आइडियाज और ख्यालात का होना बहुत जरूरी है। वो ख्यालात और वो तख्लीकी ख्याल आपके पास आ गया तो उसको न, उसके लिए आपको फिर हेवी कैमरा चाहिए, ना आपको बहुत लाइटिंग चाहिए, ना बहुत ही कोई महंगे अदाकार चाहिए। एक बंदा, मैं आपको ये अभी बता रहा हूं कि आने वाले कुछ अरसे में, कुछ सालों में आप देखेंगे कि एक बंदा या 2-3 लोगों की छोटी मोटी टीम छोटे मोटे गांव से निकलेंगे और वो मिलियन बिलियन डॉलर्स की कंपनीज बनाएंगे बिकॉज ऑफ, विद द हेल्प ऑफ एआई। अगर आप आज इसको नहीं समझ रहे हैं, नहीं सीख रहे हैं, तो कल शायद ये बहुत लेट हो जाए। मैं अभी, आपने पिछले दिनों देखा होगा, मैं आपको ये तस्वीर भी दिखाता हूँ, मैं तो अपने जो हमारी वांग लैब ऑफ इनोवेशन है वहां पे छोटे बच्चों को सिखा रहा होता हूँ कि वो किस तरह एआई की मदद लेकर अपनी चीजों को बेहतर कर सकते हैं। उसकी एक मिसाल ये है कि ये हमारे साथ अंसार साहब हैं। अंसार साहब ने आज से कुछ अर्सा पहले मुझे बोला कि मुझे, अगर वो उनकी जबान में थोड़ी तोतलाहट थी, वो कहते अगर मुझे लिखना, पढ़ना और सुनना आ जाए तो मैं जादूगर बन सकता हूं। तो मैंने पूछा था उस टाइम, बहुत पहले, एआई से पहले की बात बता रहा हूँ, तो मैंने पूछा कि क्यों। तो उन्होंने कहा कि चूंकि मेरी जो बाजी मुझे पढ़ाती हैं उनको जब नहीं आता है तो वो गूगल से या यूट्यूब से पूछती हैं, तो मुझे चूंकि लिखना नहीं आता, यूट्यूब चलाना मुझे आता है, तो अगर मुझे लिखना, पढ़ना और सुनना आ जाए तो मैं खुद ही यूट्यूब से पढ़ के सीख लूंगा, मैं फिर स्कूल क्यों जाऊंगा।
تو اب اے آئی نے اس کا مسئلہ حل کیا ہے. کل میں نے اس کے ساتھ ایک کلاس لی اور اس کو میں ویڈیو بنانا سکھا رہا تھا اے آئی پہ کینوا کے ذریعے امیج جنریٹ کروانا. تو اس کی اسپیلنگ بہت ٹوٹی پھوٹی تھی. مطلب وہ کرکٹ لکھ رہا تھا تو وہ کرکٹ کی اسپیلنگ ہی اور کر رہا تھا اور گراؤنڈ کی اسپیلنگ ہی اور کر رہا تھا. لیکن اے آئی چونکہ پریڈکٹیو ماڈل ہے تو اس کی اسپیلنگ سمجھ رہی تھی کہ یہ بچہ کیا لکھنا چاہتا ہے, یہ یوزر کیا لکھنا چاہتا ہے, اور اس کو وہ تصاویر بنا کے دے رہی تھی. تو میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے پاس خیالات آئیڈیاز ہیں؟ تو کہتا ہے میرے دماغ میں تو سارا ٹائم یہ خیالات ہی چلتے رہتے ہیں, تصویریں آتی ہیں کہ اچھا کہانی میں ایسا ہوگا ایسا ہوگا. اب وہ جو اس کا خیال آتا ہے اس کو اس کے خیال کے لیے صرف 3 لفظ بھی آتے ہیں تو اس کو تصویر بنا کے مل جاتی ہے. اب وہ کینوا میں ان تصاویر کو جوڑے گا, اس کے پیچھے میوزک لگا رہا ہے اور وہ اپنی وہ ویڈیوز بنانا شروع کر دے گا. یہ صرف ایک مثال ہے, لازمی نہیں کہ سب بچے ویڈیوز بنائیں یا سب لوگ ویڈیوز بنائیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اے آئی اتنی زیادہ امپاورنگ ہے. اگر آپ آج اس کا نہیں لیں گے, یہ جو روایتی تعلیمی نظام ہے یہ زیادہ عرصے تک نہیں چلنے والا. اب جو تعلیمی نظام یا جو سیکھنے کا عمل چلے گا وہ پروجیکٹ بیس پہ چلے گا, آئیڈیاز کے بیس پہ چلے گا کہ آپ کس طرح لوگوں کے ساتھ مل کے بات کرتے ہیں. جو رٹے کا سسٹم ہے یہ زیادہ دیر تک نہیں چلنے والا. اے آئی اتنی تیزی سے آ رہی ہے, مطلب میں آپ کو کس شدت سے بتاؤں کہ کس تیزی سے آ رہی ہے اور کیا چیزیں کرنے والی. یہ ویڈیوز آپ نے دیکھی ہیں جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں, تو آپ یہ سوچیں کہ جو فلم میکرز ہیں, جو میڈیا انڈسٹریز کے لوگ ہیں, جو ایڈورٹائزنگ مارکیٹنگ میں لوگ ہیں, جو فری لانسرز ہیں, ان کا تو کام ایک دم سے بدل گیا نا. تو اگر آپ ایک بندے ہو, آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے اور آپ کے پاس اگر تھوڑے ایڈوانس میں اگر آپ کے پاس یہ سبسکرپشنز ہیں کچھ پلیٹ فارمز کی, فری میں بہت کچھ ہے, لیکن اگر آپ کے پاس سبسکرپشنز ہیں اور آپ کچھ جو ہے $100 تک فار ایگزامپل اگر آپ لگاتے ہو, جو ابھی پلیٹ فارمز ہیں ابھی یہ سستے ہوں گے, تو آپ مہینے میں ایک کمپنی چلا سکتے ہو اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کے لیے روزگار کا باعث بن سکتے ہو اور چیزوں کو زندگی میں آسان کر سکتے ہو. تو ضروری یہ ہے کہ آپ جو میں لکھا, میں نے شیئر بھی کیا ہوا ہے, اس کو آپ پڑھیں, چیزوں کو سمجھیں, اور جہاں جہاں سے آپ کو انفارمیشن ملتی ہے پلیز اس کو سیکھیں, اس سے بھاگے نہیں. یہ آپ کی زندگیوں میں شامل ہو گئی ہے, اور اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ اس کو سمجھیں تو پلیز اس کو ساتھ ساتھ اس پہ ڈسکشن کرتے رہیں. ایسے گروپس بنائیں. ہمارا گروپ بنا ہوا ہے اردو اے آئی کا فیس بک گروپ ہے, وہاں پہ آ کے ڈسکشن کا حصہ بنے, وہاں پہ لوگوں سے سیکھیں کہ لوگ کیا بتا رہے ہیں, کیا شیئر کر رہے ہیں. تو مل کے یہ سیکھنا ہوگا. یہ وہ سارے بیریئرز ختم کر دے گی اے آئی, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, جو آج سے پہلے یا تو ہماری حکومتوں نے بنائی یا ایک نظام نے بنائی. یہ بیریئرز کو ختم کر رہا ہے. اب ایک لسبیلا کا بچہ اور ایک لاہور کا بچہ, اس میں اگر وہ تخلیقی طور پہ ان کا ذہن ایک جیسا ہے تو وہ ایک جیسے کمپٹیشن میں جا سکتے ہیں اور وہ چیزیں کر سکتے ہیں. اس کی وجہ سے ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا کہ کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے. بس ان کے پاس انٹرنیٹ کا ایکسس اور آئیڈیاز ہونے چاہیے. آئیڈیا خدا کی طرف سے دیے ہوتے ہیں, وہ اگر کسی کے پاس ہوں گے تو اس اے آئی کی مدد سے سپر پاور یا سپر ہیومن بن رہا ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرا نام کیسر رونجا ہے, میں آسان الفاظ میں عام لوگوں کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس, مصنوعی ذہانت یا جنریٹو اے آئی سکھاتا ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ.